वॉइस ऑफ अमेरिका के हफ्तावार प्रोग्राम इंडिपेंडेंस एवेन्यू में खुश आमदीद। मैं हूं मोहम्मद आतिफ। अस्सलाम वालेकुम। कराची एयरपोर्ट पर होने वाले हमले के बाद जहां सिक्योरिटी इदारों की अहलियत पर सवालिया निशान लगे, वहीं मरकजी और सूबाई हुकूमत के एक दूसरे पर इल्ज़ामात ने दहशत गर्दी के खिलाफ सूबों और मरकज के दरमियान ताउन की सूरत हाल भी वाज़ेह कर दी। दूसरी तरफ तकरीबन 6 महीनों के वक्फे के बाद शमाली वज़ीरिस्तान में 2 ड्रोन हमले किए गए, जिनमें पहले हमले में 6 हलाकतें हुई और दूसरे हमले में हक्कानी नेटवर्क के 10 जंगजू मारे गए। खबर रसां इदारे रॉयटर्स ने पाकिस्तानी हुकूमत के 2 आला ओहदेदारों के तवस्सुत से लिखा कि ड्रोन हमले पाकिस्तानी हुकूमत की इजाज़त से किए गए थे, जबकि पाकिस्तानी दफ्तर खारजा ने इसकी तरदीद की। आज के प्रोग्राम में पाकिस्तान की सिक्योरिटी हालात, इराक में अलकायदा के हामी जंगजुओं की पेशकदमी और दुनिया भर में सर उठाती दहशत गर्दी पर बात करने के लिए हमारे साथ प्रोग्राम में शामिल हैं स्काइप पर बफलो यूनिवर्सिटी से प्रोफेसर फैजान हक, इस्लामाबाद से स्काइप पर टाइम और द वॉल स्ट्रीट जर्नल से मुंसलिक सीनियर सहाफ़ी जाहिद हुसैन साहब और पेशावर से स्काइप पर तज्ज़ियाकार खादिम हुसैन साहब। जाहिद हुसैन साहब, पहले सिक्योरिटी पॉलिसी पर बात कर ली जाए। पाकिस्तान में तकरीबन 33 सिक्योरिटी इदारों का आपस में किस हद तक ताउन है और क्या लीडरशिप मुत्तहिद है? मुझे अभी अभी बताया गया है कि जाहिद हुसैन साहब अभी लाइन पर नहीं है। खादिम हुसैन साहब, आपसे ही मेरा ये सवाल है कि किस हद तक ये इदारे आपस में ताउन करते हैं? और लीडरशिप के बारे में हमें कुछ हद तक तो पता है, जैसे इमरान खान साहब अभी भी कह रहे हैं कि वज़ीरिस्तान ऑपरेशन खुदकुशी होगी, जबकि मरकज़ी हुकूमत पर प्रेशर बढ़ता जा रहा है कि वो कोई एक फ़ाइनल डिसीजन पर पहुंचे कि क्या वो तालिबान को इतनी छूट दिए रखेगी या उनके खिलाफ किसी ऑपरेशन का आगाज़ करेगी। आप क्या कहते हैं? आई थिंक देयर इज़ अ टेक्निकल प्रॉब्लम। मैं खादिम हुसैन साहब को भी नहीं सुन पा रहा। हेलो, आप मेरी आवाज़ सुन रहे हैं? जी जी खादिम हुसैन साहब, अब मुझे आपकी आवाज़ आ रही है। अच्छा, आपने जो सवाल पूछा उसमें 2 बातें बहुत अहम हैं। पहली बात तो ये है कि अभी तक जिस तरीके से इस पूरे मसले को लिया जा रहा था कि किस तरह दोनों अतराफ से भी, हुकूमत की तरफ से भी और तहरीक तालिबान पाकिस्तान की तरफ से भी कोई बड़ा हमला किए बगैर या कोई तशद्दुद किए बगैर ये मसला हल हो सकता है। मेरा ख्याल है कि उसमें देर होती गई और जो चीज़ चाहिए थी, जो एक आमिल चाहिए था इस मसले को हल करने के लिए, वो था कि किस तरह एक जामे पॉलिसी को अपनाया जाए जिसमें तमाम अज्जा को शामिल किया जाए। मसलन ये कि खित्ते के ममालिक के साथ ताल्लुकात को भी इसमें शामिल किया जाए। इसके साथ जो एक पूरा मफकूरा है इस पूरे अमल का, इस पूरी इंतहागरी का, इंतहा पसंदी का, उसको भी शामिल किया जाए। इसके साथ क़ुव्वत के इस्तेमाल को भी शामिल किया जाए और अगर मुसाहलत का कोई अंदाज निकलता हो उसको भी शामिल किया जाए। मेरा ख्याल है कि जब पॉलिसी का ऐलान किया गया तो उसमें देर होती गई और एक जो इर्तिबात के लिए, रब्त काम करने के लिए जो जिस इदारे की तजवीज़ पेश की गई थी, नेशनल काउंटर टेररिज्म अथॉरिटी की, उसमें देर होती गई और उससे तालिबान के मुख्तलिफ ग्रोहों ने या इंतहा पसंद जो पूरा एक जाल बुना हुआ है पूरे मुल्क में, पाकिस्तान के अंदर, जिसके डांडे मिलते हैं दूसरे ममालिक के अंदर भी, वो मजबूत होता गया। वो पेशावर में, क्वेटा में और कराची में उसने अपनी पोजीशन मुस्तहकम करते गए और हुकूमत के जो हिज़्ब इख्तिलाफ है वो ये सोचते रहे कि शायद तशद्दुद में कमी आ गई और शायद इससे अमन आ गया। तो एक तो ये है कि अमन का जो पूरा एक तस्वर है उसमें उसके मानी में तंगी आती गई, जिसकी वजह से ये मसला बढ़ता गया। ये समझते रहे कि मुख्तलिफ ग्रोहों की, तालिबान के मुख्तलिफ ग्रोह या इंतहा पसंदों के मुख्तलिफ ग्रोहों के दरमियान अगर कोई इंतशार आता है तो शायद वो कमज़ोर होता जाएगा, लेकिन वो मफकूरा मजबूत होता गया। और आप देख रहे हैं कि मुख्तलिफ इलाकों में, चाहे वो बत्ताखोरी हो, चाहे वो अगवा बराए तावान हो, चाहे वो बड़ा हमला हो, वो 3 सूबों में तो मुस्तकिल तौर पे होते रहे, जिससे ये मसला गंभीर होता गया। जी हाँ, ये मसला तो खादिम हुसैन साहब गंभीर होता गया, बहुत गंभीर हो गया। कराची एयरपोर्ट पर हमला भी हो गया, लेकिन ये जो लीडरशिप का बंटवारा है इसका क्या हल है? जो इनकी सोच में जो तकसीम है उसका क्या हल है?
آپ किन की सोच की तकसीम की बात कर रहे हैं? आप जी कौमी क़यादत की सोच की जी तकसीम की बात कौमी कर रहे हैं? क़यादत की देखिए जहाँ पर एक देखिए तरफ तीन हवालों से ये तकसीम बिल्कुल वाज़ेह तौर पे सामने नज़र आ रही है। एक तो सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट और सियासी इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान तकसीम वाज़ेह तौर पे सामने नज़र आ रही है। दूसरा ये कि जो हुकूमत के अंदर हैं और जो हुकूमत से बाहर हैं उनमें तकसीम वाज़ेह तौर पे नज़र आ रही है। और फिर अगर ये बड़ी हैरतअंगेज़ बात है कि जो हुकूमत के अंदर हैं वो भी दाएं बाजू से ताल्लुक़ रखते हैं, और जो हुकूमत से बाहर जिसको मजबूत हिज़्ब इख्तिलाफ समझा जाता है, जो गलियों में भी और जो मैदानों में भी जलसे मुनक़िद करा सकती है, वो हिज़्ब इख्तिलाफ दरअसल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की शक्ल में या दिफाए पाकिस्तान कौंसिल की शक्ल में उनमें ज़्यादातर मफ़कूरे या फ़िक्र के इख्तिलाफ की इतना बड़ा गैप नहीं है, फ़िक्र का इतना बड़ा इख्तिलाफ नहीं है, लेकिन दरअसल उनके दरमियान जो इख्तिलाफ है वो टैक्टिक्स का है या वो स्ट्रेटजी का है। मेरा ख्याल ये है कि जो हुकूमत के अंदर हैं वो इस मसले की पेचीदगी को समझते जा रहे हैं और समझ रहे हैं। शायद अभी जो पहले हुकूमत से बाहर थे वो नहीं समझते थे, और जो हुकूमत से अभी बाहर हैं वो इस मसले की पेचीदगी को नहीं समझ पा रहे हैं। खालिद हुसैन साहब, दो जमातें ऐसी हैं, कता कलामी माफ, दो जमातें ऐसी हैं जो कि नेशनल और प्रोविंशियल दोनों असेंबलियों में मौजूद हैं, जैसे पाकिस्तान मुस्लिम लीग है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है। दोनों की अप्रोच बिल्कुल कह लीजिए कि दो मुख्तलिफ जावियों में जा रही है। एक जमात ये कह रही है कि बहुत हो चुका, जैसे ख्वाजा आसिफ साहब ने कहा कि अब मुज़ाकरात के लिए हमने जितना इंतज़ार करना था वो हम कर चुके हैं, और दूसरी तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक ऐसी पॉलिसी के ऊपर अभी भी गामजन है कि पाकिस्तान की मिलिट्री के ऊपर अटैक्स हो रहे हैं, पाकिस्तान की अहम तनसीबात के ऊपर अटैक्स हो रहे हैं, आम शहरी मर रहे हैं, लेकिन वो अभी भी मुज़ाकरात को वक्त देना चाहते हैं। मैं फैज़ान हक साहब को इस मौके पर गुफ्तगू में शामिल करना चाहता हूँ। फैज़ान हक साहब, नवाज शरीफ साहब की एंटी टेररिज्म पॉलिसी और शुमाली वज़ीरिस्तान में जंगजू तंजीमों की पाकिस्तान समेत दीगर मुल्कों में कार्रवाइयों पर अमेरिका में क्या सोच पाई जाती है? फैज़ान हक साहब, मुझे आपकी आवाज़ बहुत कम आ रही है। अगर हम इसको चेक कर सकें कि क्या प्रॉब्लम चल रहा है। आई थिंक देयर इज़ अ मेजर प्रॉब्लम विद टेक्निकल साइड टुडे। आई कैंट हियर अ वर्ड फैज़ान साहब। आपको जी अब बेहतर आ रही है। अच्छा, चलिए ठीक है, अब बात करते हैं। जी जी, सबसे पहले पाकिस्तान के तमाम बहन भाइयों को बहुत सलाम दुआ और प्यार, अल्लाह ताला उनको अपनी ईमान में रखे। इस वक्त अमेरिका में जो गवर्नमेंट एजेंसीज या गवर्नमेंट जो है उनका अमेरिकी हुकूमत जो है ये समझती है कि पाकिस्तानी हुकूमत के पास डिटरमी कुव्वत इरादी है कि वो इस सिलसिले में कदम उठा सके, लेकिन वो ये भी देखते हैं कि इस एक हिचकिचाहट थी पहले जो कि शायद अब दूर हो गई हो, और वो हिचकिचाहट इसलिए है कि तमाम लोग एक पेज पर नहीं हैं। पाकिस्तान के तमाम पॉलिसी सेंटर्स जो हैं या जिनको ताकत के जो मंबे जिनको कहा जाता है, और मेरे ख्याल में ये बहुत ज़रूरी है कि पूरी कौम और पूरी अवाम एक नुक्ते पे जमा हो जाएं कि किसी किस्म की शरपसंदी और दहशतगर्दी जो है उसको किसी सूरत भी बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। और ये एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा खासकर उन सियासी जमातों के लिए जो कि इस सिलसिले में अभी तक शक व शुबे का शिकार हैं। लेकिन ये बात समझ में आती है कि जो अगर केस टू केस बेसिस देखा जाए, जैसे हमें मालूम है कि जो दहशतगर्द हैं, खासकर जो तालिबान ग्रुप्स हैं, वो बिखरे हुए हैं, उनके 2-3 बड़े ग्रुप्स हैं। उसमें वो ग्रुप जो ज्वाइन करना चाहते हैं सिविल सोसाइटी को, उनको वेलकम किया जाए, और जो नहीं करना चाह रहे उनके साथ इंतहाई सख्ती के साथ निपटा जाए। उनके लिए कोई जाए अमान या जाए पनाह नहीं होनी चाहिए पाकिस्तान में, चाहे वो नॉर्थ वजीरिस्तान हो या कराची की गलियां। और अमेरिका में आपने देखा है कि इराक के सिलसिले में भी जो अमेरिका जो है वो बड़ा सख्त स्टैंड ले रहा है, और इस सिलसिले में भी अमेरिका जो है वो पाकिस्तान के साथ खड़ा होगा। फैज़ान साहब, अमेरिका पाकिस्तान के साथ खड़ा तो होगा, लेकिन एक और जो प्रॉब्लम आ रहा है वो ये है कि जहां अमेरिका एक तरफ इतना वक्त दे रहा है अफ़गानिस्तान के अंदर जो हिकमत अमली बनाई जा रही है उसके लिए, पाकिस्तान ने अमेरिका से दरख्वास्त की कि वो ड्रोन हमले रोक दे, और उसके बावजूद पाकिस्तान में ऐसे हमले हो रहे हैं जिनसे ये ज़ाहिर होता है कि जो मुज़ाकरात का अमल है वो किसी
حتمی صورت کی طرف نہیں جا رہا، بلکہ اب تو بہت سارے تجزیہ کاروں نے یہ کہا ہے کہ مذاکرات کی آڑ میں طالبان نے ٹائم گین کیا، جبکہ کچھ تجزیہ کار یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ایسے اور حملے بھی ہو سکتے ہیں پاکستان میں۔ تو ایسی صورت میں جو پاکستان کے ایلائز ہیں وار آن ٹیرر پر، ان کا پاکستانی حکومت پہ کانفیڈنس کس حد تک شیک ہوتا ہے؟ جی، یہ جو حملہ کراچی میں ہوا، اس کی وجہ سے واقعی جو ہے کسی کا بھی اعتماد جو ہے وہ متزلزل ہو سکتا ہے اور ہوا ہے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جہاں طالبان جو تھے وہ مصروف تھے گفتگو کرنے میں، ادھر سے حکومت اور خاص کر ہمارے دفاعی ادارے جو ہیں وہ بہت اگریسولی، بڑے جارح طریقے سے کام کر رہے تھے، اور ان کی وجہ سے انہوں نے بہت کامیابیاں حاصل کی ہیں، اور ان کو ہم ڈسکاؤنٹ نہیں کر سکتے۔ البتہ جیسے وہ کچھ وقت خرید رہے تھے، یہ جو دہشت گرد ہیں طالبان جیسے یا القاعدہ جیسے، ان کے آلریڈی ایک پلانز ان موشن ہوتے ہیں، اور ایک اٹیک جو ہے وہ یہ نہیں کہ بس انہوں نے 2 ہفتوں میں سوچا اور ہو گیا۔ اس کے پیچھے پتہ نہیں کتنے سال کی ریسرچ، کتنے مہینوں کی تیاری اور ٹریننگ تھی، اور اس میں اگر کوئی اور لوگ ملوث ہیں یا کوئی بیرونی طاقتیں ملوث ہیں، ہمیں نہیں معلوم۔ تو یہ ہم نہیں کہہ سکتے کہ وہ اس آڑ میں یہ کام کر رہے تھے۔ ان کے آپریشنز جو تھے میرے خیال میں وہ آلریڈی آن دا بک تھے، اور اسی طرح جس طرح کے پاکستان کے دفاعی ادارے ہیں، انہوں نے خاصی حد تک طالبان کو اور ان کے انٹرسٹ کو پاکستان میں نقصان پہنچایا ہے، اور وہ خاصے کامیاب رہے ہیں۔ اور کیونکہ پاکستان آپ کو معلوم ہے کہ وہ ایک فرنٹ سٹیٹ ہے، ایسے ہے کہ آپ جنگ کی ایک سرحد پہ جنگ ہوتی ہے، اور ایک جنگ وہ ہوتی ہے جو دور پار علاقے میں ہم بیٹھے ہیں اور جنگ کے حالات سن رہے ہیں۔ پاکستان کی جو جنگ ہے، وہ پاکستان کی جنگ جو ہے وہ سرحد کی جنگ ہے۔ پاکستان ہی وہ سرحد ہے جہاں پر یہ جنگ لڑی جا رہی ہے، اور اس جنگ کے جو اثرات ہیں ان کو پاکستان فرسٹ ہینڈ محسوس کرتا ہے، پاکستان کے عوام فرسٹ ہینڈ محسوس کرتے ہیں، اور یہ ایک بہت بڑی قربانی دے رہا ہے پاکستان۔ اور اس میں ہم فوراً اس بات پہ ہمیں جمپ نہیں کرنا چاہیے کہ حکومت ناکام ہو گئی ہے یا دفاعی ادارے ناکام ہو گئے ہیں۔ یہ ایک جنگ ہے، اس میں کبھی کبھی آپ کو نقصان ہوتا ہے، کبھی چوٹ بھی لگتی ہے، زخم بھی ہوتے ہیں، جی لیکن فیضان صاحب شکریہ۔ خادم حسین صاحب، جو بٹوارہ ہے، جیسے آپ نے کہا کہ 3 قسم کی قیادتیں ہیں، ایک فوجی قیادت ہے، ایک پارلیمان کے اندر بیٹھی قیادت ہے، ایک پارلیمان سے باہر بیٹھی قیادت ہے، ان کی جو سوچ کا بٹوارہ ہے اس کا پالیسی میکنگ پر کیا اثر پڑتا ہے؟ دیکھیے، میرا خیال یہ ہے کہ زیادہ اہمیت اس بات کی ہے کہ عام لوگ اس کو کس طرح لے رہے ہیں۔ میرا خیال یہ ہے کہ عام لوگ جو خیبر پختونخوا کے اندر کی بالخصوص میں بات کر رہا ہوں، اور پاکستان کے 3 جو دوسرے صوبے ہیں پنجاب کے علاوہ، ان کے حوالے سے اگر میں بات کروں تو پوری پالیسی کے جو انتہا پسندی کے خلاف ہے یا انتہا پسندی کے حوالے سے، اس کے حوالے سے قوت ارادی پہ جس کی بات کی گئی، اس پہ سوال اٹھایا جا رہا ہے۔ مثلا اس پہ سوال یہ اٹھایا جا رہا ہے کہ اس کے باوجود کہ مختلف علاقوں میں سیکیورٹی فورسز موجود ہیں، وہ ادارے موجود ہیں، جیسے ملاکنڈ ڈویژن یا پشاور، ملاکنڈ ڈویژن میں سوات بھی شامل ہے، بنیر بھی شامل ہے، اور دیر بھی شامل ہے، یا پھر پشاور جو بالکل خیبر پختونخوا کا صدر مقام ہے، اور پھر کراچی۔ تو اس کے باوجود کہ سیکیورٹی ادارے وہاں موجود ہیں، وہاں پہ مسلسل ٹارگٹ کلنگ ہو رہی ہے۔ ایک تو یہ بات بڑی واضح طور پہ لوگ کا جو پرسپشن ہے، تصور ہے، وہ سامنے آ رہا ہے۔ دوسرا یہ کہ جو قوت کا استعمال ہو رہا ہے، کیا اس قوت کے استعمال میں تربیتی کیمپ، مراکز، بھرتی اور رسد کے راستے روکے جا رہے ہیں، یا صرف عام لوگوں کی نقل مکانی کے حوالے سے پیش قدمی یا اس کے حوالے سے بات آگے جا رہی ہے؟ مثلا عام لوگ نقل مکانی پہ مجبور کیے جا رہے ہیں، یا پھر یہ کہ شکار کون ہو رہا ہے؟ اور پھر یہ کہ اس پہ سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ کیا یہ نشانے پر ہے جو قوت کا استعمال ہو رہا ہے؟ کیا اس کا احتساب ممکن ہے؟ کیا یہ ایک ٹائم فریم کے مطابق ہے؟ تو جو ایک دراصل پاکستان کے سماج کے اندر مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ انتہا پسند جو فکر ہے، جو تصور ہے، وہ تصور سماج کے رگوں میں تعلیم کے ذریعے، میڈیا کے ذریعے اور سیکیورٹی اور پولیٹیکل اسٹیبلشمنٹ کے خطے کے حوالے سے جو پالیسیاں ہیں اس کے ذریعے اتنی گہری
जुड़ गई हैं, इतनी गहरी आ गई हैं कि अब ये मसला मेरा ख्याल ये है कि आम लोगों के जहन में बहुत ज़्यादा पेचीदा बनता जा रहा है। और मेरा ख्याल ये है कि अब सिक्योरिटी इस्टेब्लिशमेंट के पास और सियासी क़यादत के पास कुछ ज़्यादा वक्त नहीं रहा कि आम लोग इस पूरे मसले की पेचीदगी से बहुत ही ज़्यादा मायूस हो जाएं। खादिम हुसैन साहब, जो मसाइल हैं और मायूसी है वो तो नज़र आ ही रही है, लेकिन एक चीज़ जो देखने में ये आ रही है वो ये है कि बहुत सारे जो पॉलिसी मेकर तो नहीं, लेकिन पाकिस्तान में बहुत से हल्के ऐसे हैं जो कि अब इस चीज़ पर हुकूमत को बहुत ज़्यादा बैक कर रहे हैं, हुकूमत का साथ दे रहे हैं इस सब्जेक्ट के ऊपर कि हुकूमत को अब एक हतमी फैसला करना पड़ेगा दहशतगर्दी से निपटने के लिए, दहशतगर्दों के नेटवर्क से निपटने के लिए, क्योंकि अब पाकिस्तान में पहले तो सिर्फ टीटीपी रिस्पॉन्सिबिलिटी लेती थी या अलकायदा रिस्पॉन्सिबिलिटी लेती थी, अब तो दूसरे रीजन्स के जो मिलिटेंट ग्रुप्स हैं उन्होंने भी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लेना शुरू कर दी हैं। या ये कहा जाए तो गलत ना होगा कि दूसरे मुल्कों के मिलिटेंट ग्रुप्स जो अपने मुल्कों में किसी भी वजह से उन्होंने मिलिटेंसी का रास्ता इख्तियार किया था, वो अब पाकिस्तान को ये डिक्टेट कर रहे हैं कि पाकिस्तान को क्या करना चाहिए है। ये सूरत हाल बिल्कुल नई है। इसके बाद अब आप क्या देखते हैं कि पाकिस्तानी हुकूमत किस तरफ जा रही है? देखिए, मेरा ख्याल ये है कि पाकिस्तानी हुकूमत के पास दो रास्ते हैं। अगर पाकिस्तान की हुकूमत को, मरकजी हुकूमत को, वफाकी हुकूमत को अपनी संजीदगी साबित करनी है अपने अवाम पर भी और खित्ते की रियासतों पर भी, तो उसके पास दो रास्ते हैं। पहला रास्ता ये है कि पार्लिमान की कुव्वत को साथ लेके चले और पार्लिमान ही के ज़रिए मुख्तलिफ फैसले कराए जाएँ, मुख्तलिफ तरीक़ों से कानून साजी भी की जाए और फैसले भी किए जाएँ और सिक्योरिटी एस्टेब्लिशमेंट को इस पे मजबूर किया जाए या इस पे आमादा किया जाए कि वो पार्लिमान के फैसलों को तस्लीम करें। एक तो ये है। दूसरा ये है कि पार्लिमान ही के ज़रिए एक इदारा जिसका जिक्र पहले आ चुका था जामे पॉलिसी के अंदर, जो अंदरूनी तहफ़्फ़ुज़ की पॉलिसी थी, इंटरनल सिक्योरिटी पॉलिसी थी, उसमें आ चुका था कि एक नेशनल काउंटर टेररिज्म अथॉरिटी होगी जो सियासी, फौजी और स्ट्रेटेजिक हवाले से जो भी इक़दामात होंगे इंतहा पसंदी और तशद्दुद के ख़िलाफ़ और दहशतगर्दी के ख़िलाफ़, उसमें वो रब्त कायम करेंगे। तो वो इदारा अभी तक वजूद में नहीं आया। तो पार्लिमान और वो इदारा जो रब्त कायम करेगा, अगर हुकूमत ये काम करने में कामयाब हो जाएगा तो मेरा ख्याल ये है कि फिर खित्ते की रियासतें, पाकिस्तान के अवाम और खुसूसन 3 सूबों के अवाम, खैबर पुख्तनख्वा, सिंध और बलूचिस्तान के अवाम, और फिर जो बैनुल-अक़वामी बरादरी है वो इस बात पे आमादा हो जाएंगे कि एक संजीदा कोशिश हो रही है। जो दूसरे लोग हैं जो हुकूमत से बाहर हैं और जो किसी भी तरीके से इस पूरे जमहूरी अमल को डिरेल करना चाहते हैं, तो मेरा ख्याल ये है कि वो एक तरह से, चाहे वो तहरीक इंसाफ की शक्ल में हो या दिफा पाकिस्तान की शक्ल में हो या फिर तारुल कादरी की अवामी तहरीक की शक्ल में हो, मेरा ख्याल है कि वो फिर इस तरह पूरे रियासत को इंतहा पसंदी या दहशतगर्दी के हवाले करना चाहते हैं, या अगर वो नहीं करना चाहते हैं तो इसका लाजमी नतीजा यही होगा। तो मेरा ख्याल ये है कि ये वक्त आ चुका है कि इस तरह की जितनी भी जमातें हैं जो हुकूमत से बाहर हैं या हुकूमत के अंदर हैं और जो पार्लिमान में मौजूद हैं या पार्लिमान से बाहर हैं, वो इस रियासत को और इसके अवाम को अगर बचाना चाहते हैं तो ये 2 इक़दामात करने ज़रूरी हैं कि पार्लिमान के ज़रिए फ़ैसले किए जाएँ, चाहे वो ख़ारजा पॉलिसी के फ़ैसले हों या अंदरूनी तहफ़्फ़ुज़ के फ़ैसले हों, और फिर ये कि एक इदारा वजूद में आ जाए जो इर्तिबात कायम करे, जो रब्त कायम करे। खादिम हुसैन साहब, यहीं से गुफ्तगू को आगे लेके चलते हैं। एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट इराक में हो रही है, जहां पर ISIS यानी इस्लामिक स्टेट ऑफ इराक, इस्लामिक स्टेट इन इराक एंड सीरिया एक बहुत बड़ी पेशकदमी कर रही है इराक के दारुल हुकूमत बगदाद की तरफ। अब तक ये ग्रुप मूसल और तकरीत पर कब्जा कर चुका है, बगदाद की तरफ पेशकदमी जारी है। इस सूरत हाल पर भी हमने बात करनी है, लेकिन उससे पहले हम अमरीकी सदर बराक ओबामा और अमरीकी वज़ीर सेक्रेटरी खारजा जॉन कैरी और बरतानिया के वज़ीर खारजा विलियम हेग के कुछ साउंड बाइट्स अपने देखने वालों के लिए और आप दोनों मेहमानों के लिए प्ले कर रहे हैं। आइए पहले ये देखते हैं कि उन्होंने क्या कहा और उसके बाद गुफ्तगू के सिलसिले को दोबारा शुरू करते हैं।
what we've seen over the last couple of days indicates the degree to which Iraq's going to need more help. It's going to need more help from us, and it's going to need more help from the international community. Security is a priority, obviously, but make no mistake, this needs to be a real wake-up call for all of Iraq's political leaders. Now is the time for Iraq's leaders to come together and to show unity. For Iraq's leadership to come together in a united response to this brutal aggression against their country. That requires their leaders to find ways immediately to put aside their differences, however strongly felt, and act together against the terrorism which threatens them all. جی آپ نے سنا کہ صدر براک اوباما نے کہا ہے کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو عراق کی مدد کرنی ہے، جبکہ سیکرٹری کیری نے کہا کہ عراق کی لیڈرشپ اپنے تنازعات کو حل کرے، اپنے اندر جو ڈیوائیڈ ہے اس کو ختم کرے، اور یہی ولیم ہیگ نے بھی کہا۔ پروفیسر فیضان، سی این این کے مطابق ISIS کا مقابلہ کرنے کے لیے عراقی حکومت کی مدد کی خاطر ایران نے اپنی فوجیں عراق بھیج دی ہیں، جبکہ آیت اللہ سیستانی نے عام شہریوں سے کہا ہے کہ وہ عراق میں مقدس مقامات کی حفاظت کے لیے ہتھیار اٹھا لیں۔ آپ کیا دیکھتے ہیں کہ لڑائی آگے چل کر کیا شکل اختیار کرے گی؟ جی یہ بہت تشویشناک بات ہے، کیونکہ ہم جانتے ہیں کہ جیسے ہی ایران ڈائریکٹلی اگر چاہتا ہے عراق میں انوالو ہوتا ہے تو دوسری طرف سے سعودی عرب اور ٹرکی جو ہیں وہ اس کو ضرور کاؤنٹر کریں گے، کیونکہ وہ یہ برداشت نہیں کر پائیں گے کہ عراق جیسا ملک جو ہے اور اس کے جو ریسورسز ہیں اس کو ان کو ایران کے حوالے کر دیا جائے۔ اس حساب سے اگر دیکھا جائے تو یہ ایک بہت تشویشناک بات ہے، اور دوسری طرف جو ISIS کی جو ایڈوانسمنٹ ہے اور ان کی جو جارحیت ہے وہ جاری ہے، اور یہ اس بات کا ثبوت ہے، اور ایسے لگ رہا تھا جیسے جان کیری کا جو سٹیٹمنٹ ہے کہ عراق کے تمام لیڈروں کو اکٹھا ہونا چاہیے، ایسے ہی ہے جیسے ہم ابھی تھوڑی دیر پہلے کہہ رہے تھے کہ پاکستان کے تمام لیڈروں کو اکٹھا ہونا چاہیے، ایسا نہ ہو کہ عراق جیسے حالات ہو جائیں۔ تو اگر ہم واپس عراق پر جاتے ہیں تو اس کے تناظر میں ہمیں یہ نظر آتا ہے کہ جو جارحیت پسند ہیں یہ ان کو فیڈ وہاں سے مل رہا ہے جہاں پہ وہ سیگمنٹس آف سوسائٹیز جن کو بیچ میں شامل نہیں کیا گیا پولیٹیکل پروسیس میں، ریاست میں، وہ اتنے آئسولیٹ ہو چکے ہیں، اور وہ کہ انہوں نے اپنا ایک فیکشن بنا لیا ہے، اور وہ ایک کہنا جس کو کہتے ہیں پوائنٹ آف نو ریٹرن، وہاں پر جا چکے ہیں۔ اور ایسے حالات میں یہ بہت تشویشناک بات ہے، کیونکہ یہ ایک ایران کی انوالومنٹ جو ہے وہ ایک ڈائریکٹ انویٹیشن ہے سعودی عرب کے لیے اور ٹرکی کے لیے عراق میں انوالو ہونے کا، اور اس سے پورا خطہ جو ہے وہ بھڑک سکتا ہے۔ اور میرے خیال میں اس وقت ضرورت ہوگی کہ انٹرنیشنل اسپیشلی امریکہ کو اور انٹرنیشنل خاص کر مغربی ممالک کو کہ وہ اس میں جائیں، یا تو وہ وہاں پہ پیس کورپس بھیجیں تاکہ وہ فیضان صاحب وہ تو یونائٹڈ نیشنز کو کرنا پڑے گا نا، پیس فورسز تو صرف یونائٹڈ نیشنز بھیج سکتی ہے، لیکن امریکہ کے پاس نیٹو کے ذریعے ان کے پاس عراق میں اپنے انٹرسٹ کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے کچھ روم ہے، اور وہ اس روم کو استعمال کر سکتے ہیں۔ جی لیکن نیٹو نے تو پہلے بھی عراق پر حملے میں نہیں دیا، یونائٹڈ کنگڈم جنہوں نے اپنی فوجیں عراق میں بھیجی تھیں، لیکن اسی کہانی کو ذرا اور آگے لے کے چلتے ہیں، کیونکہ یہ جو وار اب عراق میں شروع ہوئی ہے سنیز اور شیعز کے درمیان، وہ پورے خطے پر کیا اثرات ڈال سکتی ہے؟ خادم حسین صاحب سے میں اگر اجازت ہو سوال کر لوں، یہ جو اگر یہ لڑائی خدا نخواستہ شیعہ سنی لڑائی میں تبدیل ہو جاتی ہے تو پاکستان اور سینٹرل ایشیا پر اس کا کیا اثر ہوگا؟ میرا خیال یہ ہے کہ صرف پاکستان ہی پہ نہیں، جنوبی ایشیا اور مرکزی ایشیا اور مڈل ایسٹ کی اکثر ممالک اس کی زد میں آ سکتے ہیں۔ اگرچہ یہ بات یاد رکھنے کی قابل ہے کہ پاکستان اور عراق کے حالات کافی مختلف ہیں، سیاسی حوالے سے بھی اور جغرافیائی حوالے سے بھی، لیکن بہرحال یہاں کی جو نیٹ ورک ہے، جو انتہا پسند نیٹ ورک ہے، وہ دو حوالوں سے عراق کے انتہا پسندوں کی کامیابی سے کافی حوصلہ ان کو مل سکتا ہے۔ پہلا حوالہ تو یہ ہے کہ یہاں سے بھی کچھ لوگ شاید گئے ہیں وہاں پہ لڑنے کے لیے، انتہا پسندوں کے سنگ لڑنے کے لیے عراقی حکومت کے خلاف۔ دوسری بات یہ ہے کہ میرا خیال ہے کہ وہاں خادم حسین صاحب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان سے لوگ عراق میں جو سنی جنگجو ہیں ان کے ساتھ عراقی حکومت کے خلاف لڑنے کے لیے گئے ہیں؟
جی بالکل، میرا خیال یہ ہے کہ کافی اس پہ سٹوریز آ چکی ہیں اخباروں میں بھی، اور کافی یہاں کے جو اہم تجزیہ کار ہیں اس کو فرسٹ ہینڈ انفارمیشن کے حوالے سے بھی یہ بات کر چکے ہیں۔ خادم حسین صاحب، کیا ان جنگجوؤں کا تعلق پاکستان میں جو ملیٹنٹ گروپس ہیں ان میں سے ہے، ان سے ان کا تعلق ہے، یا یہ لوگ ذاتی طور پر؟ میرا خیال یہ ہے کہ جو افغانستان کے اندر، پاکستان کے اندر، عراق کے اندر اور شام کے اندر جنگجو لڑ رہے ہیں، وہ ایک طرح سے مفکورے کے حوالے سے تقریباً ایک نیٹ ورک میں جڑے ہوئے ہیں، اور تقریباً ایک ہی بات کر رہے ہیں کہ کس طرح ایک طرح سے جو ان کا تصور ہے خلافت کا اس کو نافذ کیا جائے، اور کس طرح جس کو وہ کہتے ہیں کہ ایک شیطانی تہذیب یا مغربی تہذیب اس کو ختم کیا جائے۔ اس میں تقریباً آپ ان کی جب فتوے یا بیانات سنتے ہیں یا دیکھتے ہیں تو افغانستان کے اندر سے جو بیانات آتے ہیں یا پاکستان کے اندر سے آتے ہیں یا پھر عراق کے اندر سے آتے ہیں یا پھر یمن اور صومالیہ اور شام کے اندر سے آتے ہیں، تو تقریباً ایک جیسی ان کے اجزاء ہوتے ہیں مفکورے کے۔ تو مفکورے کے حوالے سے جب ایک جیسے لوگ کہیں پہ غالب آ جاتے ہیں تو دوسری جگہوں پہ لڑنے والے یا جنگجو یا جہریت پسند یا عسکریت پسند ان سے بہرحال حوصلہ پکڑ لیتے ہیں۔ تو پاکستان کے اندر تو بہرحال سیکیورٹی اسٹیبلشمنٹ اور سیاسی قیادت کا اور سیاسی حکومت کا ایک پورا اسٹرکچر موجود ہے، لیکن افغانستان کے اندر اس کا بہت خطرناک اثر ہو سکتا ہے۔ خادم حسین صاحب، میں بہت شکریہ، میں بھی آپ کی توجہ افغانستان کی طرف ہی لانا چاہ رہا ہوں، اور آپ سے میں ایک اور سوال کرنا چاہتا ہوں، لیکن اس سے پہلے فیضان حق صاحب سے میں یہ سوال کرنا چاہتا ہوں۔ فیضان حق صاحب، افغانستان کے لیے اس ساری لڑائی میں کیا لیسنز ہیں؟ کیونکہ افغانستان سے امریکی جو جنگجو فوجیں ہیں وہ 2014 کے بعد وہاں سے نکل جائیں گی، افغانستان کے لیے کیا لیسن ہے؟ جی، افغانستان میں جو ایک تو شیعہ سنی کی جو ڈیوائیڈ ہے وہ ہے، مگر وہاں پر ایک ایتھنک ڈیوائیڈ بھی ہے، یعنی کہ نسلی امتیاز جو ہے وہ ہے، پختون ہیں، تاجک ہیں اور دوسرے نسل کے لوگ ہیں۔ تو یہ بات ثابت ہو چکی ہے کہ جب تک آپ تمام لوگوں کو ساتھ لے کر نہیں چلیں گے تو خانہ جنگی کا جو خطرہ ہے یا تو وہ بڑھ جاتا ہے یا اس میں انٹینسیفیکیشن ہو جاتی ہے، وہ بہت زیادہ جو ہے وائلنس ہوتی ہے۔ افغانستان جو ہے اس وقت جو ہے اب ایسے لگتا ہے کہ عراق کے حالات جو ہیں افغانستان سے بھی بدتر ہو چکے ہیں، اور ہمیں اور آپ کو معلوم ہے کہ افغانستان میں کیا حالت ہے اس وقت، اور افغانستان کی جو مجھے فکر ہے وہ یہ ہے کہ جب یہ لڑائی افغانستان پہنچتی ہے تو وہ کچھ دنوں میں ہی پاکستان پہنچ جائے گی۔ تھینک یو فیضان صاحب۔ ویری کوئکلی خادم حسین صاحب، اگر افغانستان میں ایسی خانہ جنگی شروع ہو جاتی ہے تو پاکستان کس حد تک متاثر ہوگا اس سے؟ میرا خیال یہ ہے کہ پاکستان 3 حوالوں سے متاثر ہو سکتا ہے۔ اگر افغانستان میں سیاسی انتقال کی جو اب بات ہو رہی ہے وہ سیاسی انتقال پرامن نہیں ہوتا، یا پھر جو دفاعی انتقال سیاسی طور پہ انتقال اقتدار ہے، دفاعی طور پہ ایک ذمہ داری کا انتقال ہے اور اقتصادی انتقال، یہ کامیابی سے نہیں ہو پاتا، تو میرا خیال یہ ہے کہ پاکستان کے اندر جو نارتھ ویسٹرن شمال مغربی حصے ہیں پاکستان کے، وہ اور افغانستان کے جو مشرقی حصے اور جنوبی حصے ہیں وہ اس میں ایک بہت لمبے عرصے کی جنگ چھڑ سکتی ہے جو خطے میں بھی پھیل سکتی ہے اور جو پوری خادم حسین صاحب بہت شکریہ، ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے۔ وہ تمام لوگ جنہوں نے ہمارا آج کا پروگرام دیکھا، خادم حسین صاحب اور پروفیسر فیضان، آپ دونوں مہمانوں کا بہت شکریہ کہ آپ ہمارے ساتھ پروگرام میں شامل ہوئے۔ اگلے ہفتے ایک نئے موضوع کے ساتھ دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ محمد عاطف کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔